पोर्ट ऑफ स्पेन टेस्ट में पाकिस्तान वेस्ट इंडीज़ को शिकस्त देकर हिसाब बराबर करने के करीब 75 रन के आसान हदफ के ताक़ुब में बैटिंग जारी। चौथे रोज़ वेस्ट इंडीज़ ने अपनी दूसरी इनिंग्स 103 रन से 6 खिलाड़ी आउट से दोबारा शुरू की तो पाकिस्तानी बॉलर्स ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए पूरी टीम को 117 रन पर आउट कर दिया। अली उस्मान और साजिद खान ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। वेस्ट इंडीज़ ने पहली इनिंग्स में 344 रन बनाए थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने अब्दुल्ला शफीक की शानदार 160 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स और बाबर आजम के 88 रन की बदौलत 387 रन बनाकर 43 रन की बढ़तरी हासिल की थी। ईरान और ओमान में आबना हुर्मुज़ के नए रास्ते पर इत्तेफाक। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने तस्दीक कर दी। रॉयटर्स के मुताबिक सिर्फ 1 या 2 निकात पर मामला तय होना बाकी हैं। अमरीकी मीडिया ने बड़ा दावा किया कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची मुआहदे पर रज़ामंद हो गए, जिसकी मंजूरी सुप्रीम लीडर और कौमी सलामती काउंसिल से दरकार होगी। ईरान हर ऑयल टैंकर से $1 फ़ी बैरल वसूल करेगा। ईरान फ़ीस वसूली को टोल टैक्स का नाम नहीं देगा। फ़ीस वैसे ही तस्वुर की जाएगी जैसे इंडोनेशिया आबनाए मलाका से वसूल करता है। ईरान के ओमान के साथ मुज़ाकरात का अमरीका से कोई ताल्लुक नहीं। आबना हुर्मुज़ दोबारा खोलना अमरीका के रवैये में तब्दीली और उसकी खिलाफ वर्जियों की इस्लाह पर मुनहसर है। आलमी मंडी में खाम तेल के निर्खों में कमी का सिलसिला जारी। खाम तेल की कीमत $78 फ़ी बैरल से भी नीचे आ गई। अमाराती न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक ब्रेंट खाम तेल की कीमत $78 फ़ी बैरल तक गिर गई। अमरीकी वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट खाम तेल के सौदे $74 फ़ी बैरल में तय पाए। रवां हफ्ते खाम तेल की कीमत में 11% से ज़्यादा कमी रिकॉर्ड की गई, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आलमी मंडी के मुताबिक कम नहीं हुई। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए अपनी मुखलिसाना कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ईरान के वज़ीर सनअत व तिजारत सैयद मोहम्मद अताबुक की सरबराही में 6 रुकनी वफ़द की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा कि उम्मीद है कि दोनों ममालिक की क़यादत की जानिब से मुकर्रर करदा $10 अरब की 2 तरफ़ा तिजारत का हदफ हासिल कर लिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली की तरसीली कंपनियों की निजकारी पर जायज़ा इजलास। निजकारी कमीशन में जारी करदा इदारा जाती इस्लाहाती और तंजीम नौ का काम 1 माह में मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने कहा कि डिस्कोस की निजकारी के तमाम मराहिल बेहतरीन हिकमत अमली के मुताबिक मुनाफा बख्श अंदाज में मुकम्मल किए जाएँ और सारिफीन के मफाद को तरजीह दी जाए। सदर ट्रंप ने भी आइंदा 48 घंटों में डील हो जाने का दावा कर दिया। कहा कि ईरान के साथ अच्छी बातचीत जारी है, जल्द मामला तय हो जाएंगे। अमरीकी सदर के एलची स्टीव विटकॉफ के ईरान और ओमान के वज़राए ख़ारजा के दरमियान फ़ोन पर राब्ते हुए हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने दावा किया है कि आबना हुर्मुज़ खुली है, कुछ जहाज़ वहाँ से भी गुजर रहे हैं। व्हाइट हाउस में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अमरीका एक ऐसे मुआहदे पर काम कर रहा है जिससे मज़ीद जहाज़ आबना हुर्मुज़ से गुजर सकें। ईरान का जौहरी हथियारों से पाक होना ही हतमी मुआहदा होगा। Pakistan condemns in the strongest possible terms the continued incursions into Al-Aqsa Mosque, Al-Haram Al-Sharif by extremist Israeli settlers, encouraged by senior Israeli ministers and carried out under the protection of the occupying forces. मकबूजा बैतुल मक़दस में इसराइली इक़दामात आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए मुस्लिम ममालिक को मिलकर काम करना होगा। पाकिस्तानी मस्जिद अल अक़सा में इंतहा पसंद इसराइली दरअंदाज़ी की मज़म्मत करता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का ओमान में वज़ारती इजलास से खिताब। कहा कि मुक़द्दस मकामात पर इसराइल के कब्ज़े के मज़मूम मक़ासिद नाक़ाबिल क़बूल हैं। गज़ा में इंसानी सूरत हाल इंतहाई अबतर होती जा रही है। आवाम को खुराक और पानी की शदीद किल्लत का सामना है। फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए अरब और मुस्लिम मुल्कों को मिलकर काम करना होगा।
آزاد کشمیر کی انتخابی لڑائی ایوان صدر پہنچ گئی. ججز تقرری کی سمری منظور نہ کرنے کا تنازع. وفاقی حکومت کا آئین کے مطابق آگے بڑھنے کا فیصلہ. ذرائع کے مطابق آرٹیکل 48 اور 75 کے تحت ججز تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے پر مشاورت. آئین کے آرٹیکل 48 کے تحت وزیر اعظم پابند ہیں. بھجوائی گئی سمری 15 دن میں اعتراض لگا کر واپس بھجوا سکتے ہیں. شہر کی 7 بڑی اہم شاہراہوں پر احتجاج. شہری بدترین ٹریفک جیم میں رول گئے. کئی گھنٹوں سے اپنی ہی گاڑیوں میں محصور. صدر ایم اے جناح روڈ اور اطراف کے علاقوں میں گاڑیوں کی قطاریں. ٹریفک پولیس حکام کے مطابق ٹریفک کو متبادل راستوں سے گزارا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ٹریفک جیم پر نوٹس. آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی کو ٹریفک بحال کرانے کی سخت ہدایت. متعدد سڑکوں پر ٹریفک کی روانی بحال ہونے لگی. وزیر اعظم شہباز شریف سے جاپان انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی کے صدر کی ملاقات. زلزلے میں قیمتی انسانی جانوں کے نقصان پر اظہار افسوس. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان جاپان اور جائکا کے ساتھ 7 دہائیوں پر محیط دیرینہ شراکت داری کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے. نوجوانوں کو ہنرمند تکنیکی تربیت اور باعزت روزگار کے مواقع فراہم کرنا اور خواتین کو بااختیار بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے. اس سے قبل جائکا کے صدر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملے. تعلیم صحت ترقیاتی منصوبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا. پاکستان اور امریکہ کا کالعدم تنظیموں اور دہشت گرد نیٹ ورکس کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق. دونوں ممالک کے درمیان واشنگٹن میں انسداد دہشت گردی مذاکرات, سیکیورٹی اور انٹیلیجنس امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان اور امریکہ نے داعش خراسان, القاعدہ, TTP اور BLA کے خلاف مشترکہ کوششوں کے عزم کا اعادہ کیا. پاکستان اور امریکہ کا باہمی تجارت بڑھانے پر اتفاق. تجارتی حجم نئی بلندیوں پر پہنچانے کا عزم. اسلام آباد میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی امریکی تجارتی نمائندوں سے ورچوئل ملاقات کا اعلامیہ جاری. محمد اورنگزیب نے کہا کہ تجارتی شراکت داری سے برآمدات کو فروغ اور معاشی استحکام میں مدد ملے گی. سندھ کابینہ نے گاڑیوں کی رجسٹریشن, ٹیکس اور انشورنس نظام میں اہم اصلاحات کی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت اجلاس میں آف روڈ اور تباہ شدہ گاڑیوں کی ڈی رجسٹریشن پالیسی کی بھی منظوری. تباہ یا ناقابل استعمال گاڑیوں کے مالکان کو اعلامیہ جمع کرانا ہوگا. ٹیکس ادا نہ کرنے والی آف روڈ گاڑیوں کی رجسٹریشن معطلی کے بعد منسوخ کر دی جائیں گی. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ اصلاحات کا مقصد گاڑیوں کے رجسٹریشن نظام کو مزید شفاف اور مؤثر بنانا ہے. گاڑی کی ملکیت تبدیل ہونے پر تھرڈ پارٹی انشورنس اپنی مدت تک برقرار رہے گی. سندھ کے تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں ہفتے کی چھٹی بحال کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے منظوری دے دی. صوبے بھر کے تمام اسکولوں میں ہفتہ اور اتوار کو تعطیل ہوگی. فیصلے کے تحت تدریسی اوقات میں 1 گھنٹے کا اضافہ کر دیا گیا. مقصد تعلیمی سرگرمیاں مؤثر انداز میں جاری رکھنا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.